अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं टेस्टोरियल्स। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इसको सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है माशरती तफ़ाउल, जिसको हम सोशल इंटरेक्शन कहते हैं। आज के इस चैप्टर में हम माशरती तफ़ाउल का तारुफ़ पढ़ेंगे, उसकी तारीफ़ पढ़ेंगे, जिस्मानी व अलामती माशरती तफ़ाउल के बारे में पढ़ेंगे, माशरती अमल की तारीफ़ और लवाज़मात पढ़ेंगे, माशरती तफ़ाउल और माशरती अमल में फ़र्क और माशरती तफ़ाउल की हालतों के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए हम शुरू करते हैं। दो या दो से ज़्यादा अफराद जब एक दूसरे से बातचीत करते हैं, जब दो अफराद एक दूसरे को व्हाट्सएप या मोबाइल से पैगाम भेजते हैं, वॉलीबॉल खेलने वाली दो टीमें एक दूसरे की तरफ बाल फेंकती हैं, एक मुल्क की फ़ौज दुश्मन की फ़ौज पर गोलाबारी करती है तो दुश्मन भी जवाबी हमले के तौर पर गोलाबारी करता है। इसको इमरानियात की ज़बान में माशरती तफ़ाउल कहते हैं। इसकी तारीफ़ मेरिल ने इस तरीके से की है कि समाजी तफ़ाउल एक मुसलसल और दो तरफ़ा ताल्लुक़ का नाम है जो दो या दो से ज़्यादा समाजी तरबियत याफ्ता यानी कि सोशलाइज्ड अफराद यानी कि पर्सनस के दरमियान कायम होता है। इसकी अंग्रेज़ी में डेफिनेशन उसने इस तरीके से की है: सोशल इंट्रैक्शन इज़ अ नेम ऑफ रेसिप्रोकल एंड कंटिन्यूअस प्रोसेस विच अकर्स बिटवीन टू आर मोर दैन टू सोशलाइज्ड इंडिविजुअल्स। सोरोकिन ने समाजी तफ़ाउल को इस तरह बयान किया है: समाजी तफ़ाउल से मुराद एक ऐसा अमल या वाक़या है जिसमें फ़रीक़ैन एक दूसरे के बैरूनी अफ़ाल या दिमागी हालत को मुतासिर करें। सोरोका क्या कहता है? ऐसा फ़ेल या वाक़या जो बाहमी ताल्लुक़ में मसरूफ़ दो या दो से ज़्यादा अफराद को मुतासिर करता है समाजी तफ़ाउल कहलाता है। इन तारीफ़ों से ज़ाहिर है कि समाजी तफ़ाउल कम अज़ कम दो अफराद के दरमियान एक ऐसा राब्ता है जिससे वो एक दूसरे को मुतासिर करते हैं। बस समाजी तफ़ाउल एक दो तरफ़ा अमल या बाहमी ताल्लुक़ का नाम है जो अफराद के दरमियान कायम होता है। इसकी कुछ मिसालें हैं: माँ बच्चे को दूध पिलाती है तो माँ और बच्चे के दरमियान भी तफ़ाउल हुआ, उस्ताद का शागिर्दों को पढ़ाना, डॉक्टर का मरीज़ का मुआयना करना, दुकानदार और गाहक के दरमियान चीज़ों की ख़रीद व फ़रोख्त। इसके बाद है माशरती तफ़ाउल के अनासिर यानी लवाज़मात, एलिमेंट्स एसेंशियल्स ऑफ सोशल इंटरेक्शन। जो तारीफ़ें हमने पढ़ी हैं उनकी रूह से समाजी तफ़ाउल के मंदरजा झैल तीन अनासिर हैं: फ़रीक़ैन का मौजूद होना, नंबर 2 इनमें से किसी वाक़या पर अमल का कायम होना, और वाक़या या अमल से फ़रीक़ैन की अंदरूनी या बैरूनी कैफियत का मुतासर होना। माशरती तफ़ाउल की अक़साम, टाइप्स ऑफ सोशल इंटरेक्शन। नंबर 1 पर है अलामती तफ़ाउल, जिसको हम सिम्बॉलिक इंटरेक्शन कहते हैं। आपस में इशारों, अलामात और बातचीत के ज़रिए तफ़ाउल को अलामती तफ़ाउल यानी कि सिम्बॉलिक इंटरेक्शन कहते हैं। जब एक फ़र्द किसी दूसरे फ़र्द को अस्सलाम वालेकुम कहता है और दूसरा उसके जवाब में वालेकुम अस्सलाम कहता है तो हम कहेंगे कि दोनों के दरमियान समाजी तफ़ाउल हुआ है। इस तरह जब एक शख्स ने दूसरे शख्स को ख़त लिखा और उसने उसका जवाब दिया तो दोनों के दरमियान समाजी तफ़ाउल हो गया। टेलीफ़ोन पर बातचीत, इंटरनेट पर गपशप यानी कि चैटिंग, फेसबुक और ट्विटर पर रब्ता, मोबाइल फ़ोन पर गुफ्तगू वगैरह जैसी सूरतें भी अलामती माशरती तफ़ाउल की हैं। दूसरे नंबर पर है हमारे पास जिस्मानी तफ़ाउल, फ़िज़िकल इंटरेक्शन। एक फ़र्द दूसरे को मुक्का मारता है, छेड़ता है, गुदगुदी करता है या उस पर चोट का कोई वार करता है, या दोनों पहलवानों के दरमियान कुश्ती होती है, या बॉक्सिंग का मुजाहरा होता है, या दो टीमें कबड्डी खेलती हैं, फुटबॉल, हॉकी या क्रिकेट खेलती हैं, या दो मुल्कों की फ़ौजें आपस में लड़ती हैं। इन सब हालतों में तफ़ाउल पाया जाता है। इस सूरत में जो तफ़ाउल होता है उसे हम जिस्मानी यानी कि फ़िज़िकल इंटरेक्शन कहते हैं। अब हम देखते हैं माशरती तफ़ाउल की टाइप्स के बाद माशरती तफ़ाउल की हालतें यानी कि फॉर्म्स ऑफ सोशल इंटरेक्शन। माशरती तफ़ाउल की हालतें मुंदरजा झैल हैं: फ़र्द का फ़र्द के साथ, एक फ़र्द का दूसरे के साथ बातचीत करना, जैसे दो दोस्त, बहन भाई, दो क्लास फ़ेलोज़ में बातचीत वगैरह। यहाँ आप तस्वीर में देख सकते हैं दो क्लास फ़ेलोज़ यहाँ पर बैठे हुए हैं और आपस में बातचीत कर रहे हैं। दूसरा है फ़र्द का गिरोह के साथ, एक फ़र्द दो या दो से ज़्यादा अफराद पर मुश्तमिल गिरोह से बातचीत करता है, जैसे उस्ताद का क्लास पढ़ाना, मुकर्रर का सामईन से गुफ्तगू करना वगैरह। यहाँ पर आप तस्वीर में एक क्लास का डायग्राम देख सकते हैं जहाँ पर उस्ताद साहब बच्चों को पढ़ा रहे हैं। तीसरे नंबर पर जो है हमारे पास वो है गिरोह का गिरोह से। एक गिरोह दूसरे गिरोह से तफ़ाउल करता है, जैसे दो टीमों के दरमियान मैच, दो गिरोहों में बहस व मुबाहिसा वगैरह। जैसा कि यहाँ पर तस्वीर में आप देख सकते हैं कि दो गिरोह आपस में बहस व मुबाहिसा कर रहे हैं। इन तीनों हालतों के नतीजे में दरअसल फ़र्द और माशरा के दरमियान तफ़ाउल कायम होता है। माशरती तफ़ाउल के मराहिल, प्रोसेस ऑफ सोशल इंटरेक्शन। हार्टन एंड हंट के मुताबिक माशरती अवामिल किरदार की बार बार दोहराई जाने वाली शक्ल का नाम है जो कि माशरती ज़िंदगी में आम और राइज हो। माशरती तफ़ाउल के मराहिल की अक़साम। माशरती तफ़ाउल को दो किस्मों में तकसीम किया जाता है।
ایک وہ جو باہمی تعاون کی بنیاد پر قائم ہے اور دوسرے وہ جو ایک دوسرے سے اختلاف کی بنیاد پر قائم ہیں۔ پہلی قسم کو تعاونی اور دوسری قسم کو تصادمی کہتے ہیں۔ تعاونی میں تعاون، مصالحت، مماثلت اور ثقافت پذیری شامل ہیں۔ تصادمی حالت میں مسابقت اور تصادم وغیرہ شامل ہیں۔ سماجی تفاعل، سوشل انٹریکشن کو ہم تفصیل کے ساتھ بیان کر چکے ہیں۔ سماجی عمل کا مطالعہ عمرانیات میں اتنا اہم ہے کہ جرمن ماہر عمرانیات میکس ویبر نے سماجی عمل کے مطالعے کا نام ہی عمرانیات رکھا ہے۔ یعنی عمرانیات ایک ایسا علم ہے جو سماجی عمل کا مطالعہ کرتا ہے۔ یہاں اس نے سماجی عمل کے مطالعے کو عمرانیات کی بنیاد قرار دیا ہے۔ ظاہر ہے کہ سماجی عمل کو اس نے معاشرے کی روح قرار دیا ہے، اس لیے ہم سماجی عمل کے ابتدائی مراحل کا مطالعہ کرتے ہیں۔ اس کی تعریف کچھ اس طریقے سے ہے کہ ایک یا ایک سے زیادہ افراد جب کسی نظام میں شرکت کریں تو سماجی عمل وجود میں آتا ہے۔ یعنی ایک یا چند افراد جب کسی ایسے فعل کو سر انجام دے جس کا تعلق معاشرے کے افراد سے ہو تو یہ فعل سماجی عمل ہوگا۔ شیلڈن کے مطابق عمل ایک ایسا مداخلتی پہلو ہے جو کسی نہ کسی لحاظ سے باہمی تعلقات کے اصولوں کی بنا پر اس نظام کے باہر والی چیزوں سے تعلق رکھتا ہے۔ Action is an intervening factor which is based on principles of interpersonal relation associated with external environment۔ میکس ویبر کے نزدیک ہر وہ عمل سماجی عمل ہے جس میں عمل سر انجام دینے والا یعنی فاعل اس عمل کو کوئی خاص معنی عطا کرتا ہے۔ جیسے میکس ویبر کے بقول کہ ایک ڈرائیور جب گاڑی چلاتا ہے تو اس کا یہ فعل سماجی عمل ہے کیونکہ اس عمل کے ذریعے وہ دوسرے افراد کو متاثر کرتا ہے۔ اس کے برعکس سونا یا نیند کرنا سماجی عمل نہیں کیونکہ اس سے وہ خود تو متاثر ہوتا ہے، دوسرے اس کے اس فعل سے متاثر نہیں ہوتے۔ معاشرے میں بہت سے کام سماجی عمل کی وجہ سے مکمل ہوتے ہیں کیونکہ بعض اوقات ایک فرد کو کام میں دوسرے لوگوں کی مدد کی ضرورت پڑتی ہے۔ ایسی صورت میں جو فعل سر انجام پائے گا وہ سماجی عمل کہلائے گا۔ اس کی کچھ مثالیں پیش کی جاتی ہیں ہمارے معاشرے میں کہ نمبر 1 پر ہے آپس میں باہمی رابطہ قائم کرتے وقت السلام علیکم کہنا سماجی عمل ہے، جبکہ دوسری جانب سے وعلیکم السلام اس کے جواب کی توقع ہوتی ہے۔ چند افراد مل کر ایک بھاری چیز کو ایک جگہ سے دوسری جگہ اٹھا کر لے جاتے ہیں۔ استاد کا اپنے طلباء کو لیکچر دینا سماجی عمل ہے۔ قومی انتخابات میں ووٹ ڈالنا سماجی عمل ہے۔ مقرر کا تقریر کرنا بھی سماجی عمل ہے۔ ڈاکٹر کے لیے مریض کا علاج کرنا یا آپریشن کرنا سماجی عمل ہے۔ سب لوگوں کا عمل جیسے سیلاب کو روکنے کے لیے بند باندھنا سماجی عمل ہے۔ رکی ہوئی بس کو بہت سے مسافر دھکا لگا کر سٹارٹ کریں، یہ بھی سماجی عمل ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں سماجی عمل کے عناصر یعنی کہ ایلیمنٹس آف سوشل ایکشن۔ نمبر 1 پر ہے فاعل۔ کسی عامل کا ہونا ضروری ہے جو سماجی عمل کو سر انجام دیتا ہے۔ یہ فاعل ایک فرد بھی ہو سکتا ہے اور ایک سے زیادہ افراد بھی ہو سکتے ہیں۔ یعنی کہ سادہ الفاظ میں کہا جا سکتا ہے کہ اس کے لیے ایک یا ایک سے زیادہ افراد کا ہونا ضروری ہے جو کہ کوئی بھی کام سر انجام دے گا۔ دوسرے نمبر پر جو ہے وہ ہے مقصد۔ سماجی عمل کے لیے کسی مقصد کا ہونا ضروری ہے جس کے لیے وہ عمل وجود میں آتا ہے۔ بغیر مقصد کے کوئی عمل ہی نہیں، اس کے لیے بنیادی مقصد کا ہونا ضروری ہے۔ نمبر 3 پر ہے معمولات۔ کسی عمل کے لیے معمولات کا ضابطہ ضروری ہے جس کے مطابق وہ عمل انجام پاتا ہے، یعنی کہ عمل کسی ضابطہ کے تحت سر انجام پائے۔ اس کے بعد ہے سماجی حالت۔ سماجی عمل کسی سماجی حالت کی موجودگی میں عمل پذیر ہوتا ہے۔ جب کوئی حالت پیدا ہوتی ہے تو سماجی یعنی کہ سوشل عمل کی یعنی کہ سوشل ایکشن کی ضرورت پڑتی ہے۔ جیسے اچانک سانپ نکل آیا تو گھر کے افراد میں بے چینی پیدا ہوئی اور خطرے کی حالت پیدا ہوئی۔ اس حالت سے نپٹنے کے لیے سماجی عمل ضروری ہے جس میں سانپ کا مارنا شامل ہے۔ نمبر 5 پر ہے طاقت کا استعمال۔ سماجی عمل کے لیے طاقت کی ضرورت پڑتی ہے، یعنی طاقت کے بغیر کوئی سماجی عمل پیدا ہی نہیں ہوتا۔ تو یہ تھا دوستو سماجی عمل، سماجی تفاعل کے بعد اب ہم دیکھتے ہیں معاشرتی تفاعل اور معاشرتی عمل یعنی کہ سوشل انٹریکشن اور سوشل ایکشن میں فرق کیا ہے۔ معاشرتی تفاعل اور معاشرتی عمل بظاہر تو ایک ہی عمل کے دو نام ہیں، لیکن جب ان کی حقیقت معلوم ہوتی ہے تو دونوں مختلف نظر آتے ہیں۔ ان دونوں میں چند اہم اختلافات جو ہیں وہ ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ آپ کے سامنے معاشرتی تفاعل ایک سائڈ پر اور دوسری طرف ہے معاشرتی عمل۔ نمبر 1 پر ہے کہ معاشرتی تفاعل کے لیے 2 یا 2 سے زیادہ افراد درکار ہوتے ہیں، جبکہ معاشرتی عمل ایک فرد بھی انجام دے سکتا ہے۔ معاشرتی تفاعل افراد کے باہمی عمل کا نام ہے۔ تفاعل افراد کے مابین عمل اور اس کے رد عمل سے پیدا ہوتا ہے، جبکہ معاشرتی عمل یک طرفہ عمل بھی ہے، اس میں رد عمل ضروری نہیں ہوتا۔ تیسرے نمبر پر جو ہمارے پاس پوائنٹ ہے وہ ہے کہ معاشرتی تفاعل سے سماجی حالت پیدا ہوتی ہے، جبکہ معاشرتی عمل کی کسی سماجی حالت کی موجودگی میں واقع ہوتا ہے۔ کوئی حالت سامنے آتی ہے تو اس میں عمل واقع ہوتا ہے۔ نمبر 4 پر ہے معاشرتی تفاعل سے معاشرتی گروہ وجود میں آتے ہیں، جبکہ معاشرتی عمل سے معاشرتی زندگی کے مقاصد حاصل ہوتے ہیں۔ 5ویں نمبر پر ہے معاشرتی تفاعل معاشرتی زندگی کی بنیاد ہے، جبکہ معاشرتی عمل معاشرتی زندگی کا ایک واقعہ ہے۔
नंबर 6 पर है समाजी तफ़ाउल बाज़ औक़ात मंतकी नहीं होता, जबकि माशरती अमल मंतकी होता है, यानी उसमें मकसद इब्तदा अमल और अंजाम मौजूद होता है। नंबर 7 पर है माशरती तफ़ाउल का बामानी होना ज़रूरी नहीं है, जबकि माशरती अमल आमिल के लिए बामानी होता है, यानी उसका एक मकसद होता है। नंबर 8 पर है हमारे पास माशरती तफ़ाउल मौसर उस वक्त होगा जब तरफ़ैन के माबैन तफ़ाउल में शिद्दत मौजूद हो, मुद्दत तफ़ाउल ज़्यादा हो, तफ़ाउल बार बार होता हो और तफ़ाउल के मौजू पर इत्तफ़ाक़ हो। जबकि माशरती अमल मौसर उस वक्त होता है जब उसके ज़राए और मकासद में जज्बात शामिल हों, जैसे मोहब्बत व दुश्मनी से मुतासिर होकर फ़ेल सर अंजाम पाए। और नंबर 9 पर है हमारे पास माशरती तफ़ाउल माशरती ज़िंदगी का दरवाज़ा है, यानी माशरती ज़िंदगी की इब्तदा यही है, जबकि माशरती अमल एक कारकर्दगी है जो किसी समाजी हालत की मौजूदगी में अंजाम पाती है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का टॉपिक, जिसमें हमने माशरती तफ़ाउल यानी कि सोशल इंटरेक्शन और माशरती अमल यानी कि सोशल एक्शन के बारे में पढ़ा। अगर आपको हमारा ये लेक्चर पसंद आया तो इसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू वेरी मच।